बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 27 अगस्त जुमेरात का दिन और मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा तबले जंग बच चुका है जी। ईरानी सदर का बिन सलमान के नाम एक हंगामी अहम तरीन पैगाम जारी हुआ है। बुनियादी तौर पर तो सारे अरब मुल्कों के नाम है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा अहमियत दी जा रही है वो सऊदी अरेबिया को दी जा रही है। ये एक सऊदी अरब के नाम हंगामी पैगाम है। मुजतबा खामनाई जो ईरान के सुप्रीम लीडर हैं, उन्होंने 8 नुकाती एक प्लान जो है उनकी जानब से सामने आया है, लीक हुआ है, ये जैसे कैसे भी सामने आ चुका है। वो क्या प्लानिंग है इस जंग को लेकर, किस तरीके के साथ ईरान आगे बढ़ सकता है, मजबूती के साथ खड़ा रह सकता है, डट कर खड़ा रह सकता है अमेरिका के आगे, वो 8 नुकात बड़े अहमियत की हामिल है। सबसे पहले वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करने हैं। मैं उम्मीद करूंगा वीडियो आप लोग मुकम्मल समाअत फरमाएंगे। कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती जो राय है उसका इजहार भी जरूर करेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जरूर लिखें। सबसे पहले जो 8 नुकाती एक एजेंडा है, प्लानिंग है, एक हिकमत अमली है सैयद मुजतबा खामनाई जो ईरान के सुप्रीम लीडर हैं उनकी, वो मैं आसान तरीन अल्फाज के अंदर आप लोगों के साथ सबसे पहले शेयर करता हूं। नंबर 1 पर है कौमी इत्तेहाद, कि मुल्क की असल ताकत अवाम के एक होने में है। मैं हमेशा कहता हूं कि ट्रंप अभी तक जो नाकाम रहा है अपने मिशन के अंदर, अमेरिका ईरान के ऊपर जितने भी हमले किए हैं उसको कामयाबी नहीं मिली। उसमें ईरान की जो सबसे बड़ी एक वजह है वो है यूनिटी, इत्तेहाद, एक हूं, मतलब पेवस्ता रैश जर से उम्मीदें बहार रख, मिल्लत के साथ राब्ता उस्तवार रख। उन्होंने अपनी मिल्लत के साथ राब्ता उस्तवार रखा हुआ है। तो यही वजह है कि वो शाख जो अपने दरख्त के साथ अटैच रहती है वो एक ना एक दिन हरी जरूर हो जाती है, चाहे वो कमजोर हो जैसे भी है, लेकिन वो तने को भी सहारा देती है। तो यही वजह है कि वो अब तक मजबूती के साथ खड़े हैं, तो ट्रंप उनको हिला नहीं सका। नंबर 2 पर है मईशत और महंगाई। मुआशी हालात और लोगों के रोजमर्रा अखराजात को ठीक करना सबसे पहली तरजीह है। नंबर 3 पर वो कहते हैं बेहतर हुक्मरानी, यानी हुकूमत का काम नारे लगाना नहीं बल्कि अवामी मसाइल को अमली तौर पर हल करना है। ये बड़ी काम की बात उन्होंने की है। काश ये हमारे हुकूमत के लोगों को भी चीज समझ आ जाए कि सिर्फ नारे लगाना नहीं बल्कि अमली तौर पर काम किया जाए। नंबर 4 पर है मोहताज सफारतकारी। बैरूनी दुनिया से ताल्लुकात जरूर रखें लेकिन अमेरिका के वादों पर बिल्कुल भरोसा ना करें। कुछ भी हो जाए दुनिया के साथ राब्ता रखे, जैसा कैसा भी है जरूर रखना चाहिए, लेकिन अमेरिका के ऊपर भरोसा ये तो बिल्कुल आप अपने बात ज़हन से निकाल दें। अब देखिए ना, दूसरे चैनल पर मैंने अभी ये बात जो है वो आप लोगों के साथ शेयर की कि जो बरतानिया है उसने अपने अड्डे तक अमेरिका को प्रोवाइड किए ईरान के खिलाफ। हर तरह की सपोर्ट जो है वो अमेरिका के साथ है, नेटो का इत्तेहादी है। लेकिन जब बरतानवी वजीर आजम, जो नए वजीर आजम आए, उन्होंने ये कहा कि हम वेस्ट बैंक के अंदर जो फेक स्टेट वालों ने कब्जा करके रखा हुआ है इसराइलियों ने, हम उनकी जो मसनूआत है उनका बाइकाट करेंगे, उनके ऊपर पाबंदी लगाएंगे। तो ट्रंप ने फौरी तौर पर कहा कि आपने ये कैसे सोच लिया कि आप फेक स्टेट के ऊपर पाबंदी लगाएंगे, उसकी चीज़ों के ऊपर पाबंदी लगाएंगे। अगर आप उनके ऊपर पाबंदी लगाएंगे, उनके साथ मुआशी जंग करेंगे, तो मैं आपके साथ मुआशी जंग खोल लूंगा, मैं आपके ऊपर पाबंदियां लगाऊंगा, आपके ऊपर टैक्स लगाऊंगा। वो सारे की सारा जितना भी एतमाद था, भरोसा था, मोहब्बत थी, असार था, जितनी भी कुर्बानियां थी बरतानिया की अमेरिका के लिए, वो सारी की सारी तो बढ़ गई। सिर्फ एक पॉइंट की वजह से ट्रंप ने कहा कि तुम्हारी ऐसी की तैसी धमकी देना शुरू कर दी। ये आज अमेरिकी एक अहम तरीन न्यूज एजेंसी द टाइम्स की जानब से रिपोर्ट जो है वो जारी हुई है। तो ईरान कहता है कि हम भी इनके ऊपर एतमाद जो है वो नहीं कर सकते, दुनिया के साथ मामलात रखने चाहिए। आगे कहते हैं नंबर 5 पर मीडिया और प्रोपेगेंडा का मुकाबला, यानी माशरे और हुकूमत के खिलाफ चलाई जाने वाली ज़हनी और मीडिया की जंग प्रोपेगेंडे को नाकाम बनाना। ये अगर होगा तो मुल्क मजबूत रहेगा। आगे वो कहते हैं अवामी शिरकत, यानी मुल्क को मजबूत बनाने के लिए फैसलों और कामों में अवाम की शमूलियत जरूरी है, अवाम की राय जरूरी है कि बताएं कैसे कर लें, कब कर लें, क्यों कर लें, राय दें ताकि उनको एतमाद बहाल हो अपनी गवर्नमेंट के ऊपर। नंबर 7 पर है फौजी बरतरी, नए और जदीद खतरात से निपटने के लिए अपनी फौजी ताकत को मजबूत रखना। नंबर 8 पर है इलाकाई असर और रसूख, यानी दुनिया और खित्ते में ईरान का दबाव तब ही बढ़ेगा जब वो अंदरूनी तौर पर मजबूत होगा। जब तक वो अंदरूनी तौर पर मजबूत नहीं होंगे ईरान के लोग, तब तक जो है वो कोई भी कौम, ईरान की नहीं मैं कहूँगा दुनिया की कोई भी कौम, जब तक वो अंदरूनी तौर पर इख्तलाफात ख़त्म करके एक नहीं होंगे उस वक्त तक वो कामयाब नहीं हो सकते किसी मिशन के अंदर भी। कोई मुल्क हो, कोई घर हो, कुछ भी हो।
تو یہ 8 نکات جو ہیں وہ انہوں نے پیش کیے ہیں مجتبیٰ خامنہئی صاحب نے کہ ان کے اوپر عمل کرنا بھی ضروری ہے، ان پر عمل کر کے ہم دنیا کی ہر جنگ جو ہے وہ جیت سکتے ہیں۔ اس پر آپ کی کیا رائے ہے ہمیں کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں۔ اب دوسری بڑی اہم ترین جو خبر ہے، جو اہم ترین چیز ہے، وہ ہے کہ جو ایران ہے اس کی جانب سے عرب ممالک کے نام ایک ہنگامی اہم ترین پیغام جاری کیا گیا ہے۔ ناظرین محترم، اس وقت میں آپ لوگوں کو بتاؤں تو جو مذاکرات ہیں، جو ایران ہے وہ بالکل بات چیت پر نہیں آ رہا۔ وجہ یہ ہے کہ امریکہ جو ہے وہ حملہ کر دیتا ہے جب بھی جنگ بندی کرتا ہے۔ اب سوموار والے دن میں نے آپ لوگوں کے ساتھ عرض کیا کہ پاکستان کے فیلڈ مارشل اسد منیر صاحب ایران گئے، پھر منگل والے دن عمان سے ایک جو وفد ہے وہ تہران کے اندر پہنچا مذاکرات کے سلسلے میں، پھر آج جمعرات والے دن قطری وزیر اعظم اور وزیر خارجہ وہاں پر پہنچے ہوئے ہیں۔ کیوں پہنچتے ہیں وہ؟ کیونکہ ایران کی جانب سے معاملے میں رکاوٹ ہے۔ ایران کہتا ہے کہ ہمیں ان کے اوپر اعتماد نہیں ہے۔ وہ مجتبیٰ خامنہئی صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ سب کے ساتھ رابطے رکھیں، معاملات چلائیں، سفارتکاری کریں، لیکن امریکہ کے اوپر کبھی بھی اعتماد نہ کریں۔ تو ایسی صورتحال میں جو چیز نظر آ رہی ہے کہ دوبارہ سے جنگی ماحول جو ہے وہ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ تو اس وقت جو ایرانی صدر ہیں مسعود پزشکیان، انہوں نے مسلم ممالک پر زور دیا کہ وہ اپنے اختلافات کے باوجود متحد ہو جائیں، کہ اگرچہ اختلافات ہیں ہمارے درمیان، آپ کے درمیان، سب کچھ ہیں، لیکن پھر بھی متحد ہو جائیں۔ یہ پیغام ہے ان کی جانب سے۔ وہ کہتے ہیں کہ ایران امریکہ اور اسرائیل کی جارحیت کے خلاف مضبوطی سے کھڑا رہا۔ ایران کسی کمزور پوزیشن میں نہیں ہے اور وہ اپنا دفاع کرنا اچھی طرح جانتا ہے، یعنی اگر ہم جو ہے وہ کھڑے رہیں ڈٹ کر تو اگر ایک ہو جاتے ہیں پھر تو مسئلے نہیں ہے۔ یہ بیان ایسے وقت میں سامنے ہے جب رپورٹ سے پتہ چلتا ہے کہ ایران کو بالآخر مکہ معاہدے میں شامل ہونے کی دعوت دی جا سکتی ہے، جو کہ سعودی عرب، ترکی اور پاکستان کے درمیان ایک مشترکہ دفاعی معاہدہ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو وہ کہتے ہیں ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا پڑوسی ممالک کے ساتھ ایران کی تعلقات پر بیان۔ ایران کا دفاع کرنے کا مطلب پڑوسی ممالک اور مسلم ممالک کے ساتھ دشمنی کرنا ہرگز نہیں ہے۔ کسی بھی اسلامی سرزمین کو کسی دوسرے اسلامی ملک کے خلاف جارحیت کے لیے استعمال ہونے والا پلیٹ فارم اڈا نہیں بننا چاہیے۔ یہ پیغام ہے ان کی جانب سے کہ ایک تو ہمیں متحد ہونا چاہیے جو دوبارہ جنگوں کی تیاری ہو رہی ہے اس کے خلاف۔ دوسرے نمبر پر وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں ایک ایسا اڈا نہیں بننا چاہیے، مورا جو ہے وہ امریکی نہیں بننا چاہیے، کہ آپس میں ہمسائے بھی ہیں، سارے کے سارے مسلم ملک کے ہیں، اور ایک مسلم ملک کو دوسرے مسلم ملک پر حملہ کرنے کے لیے اڈا نہیں بننا چاہیے۔ یہ بنیادی طور پر پیغام دے رہے ہیں کہ آپ جیسے بھی کر لیں، جو بھی کر لیں، لیکن ہمارے اوپر اٹیک کرنے کے لیے اپنے اڈے امریکہ کو نہ دیں۔ اگر آپ دیں گے تو پھر ایران ظاہری طور پر مجبور ہو جائے گا حملہ کرنے کے لیے، بدلہ لینے کے لیے۔ اگرچہ وہ امریکی فوجی اڈوں پر حملہ کرے گا، لیکن یہ ہے کہ پھر فضائی آپریشنل جو ہیں پروازوں کے وہ بھی روکنے پڑتے ہیں، اور وہ معاملات انتہائی کے خراب ہو جاتے ہیں، ملک کی صورتحال خراب ہو جاتی ہے۔ اپنے میزبان غلام مصطفیٰ کو اجازت دیں، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ زندہ باد، والسلام۔